आरिफ हमीद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। भट्टी साहब, अब ये मामला अदालत देख रही है और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब ने ये रिमार्क्स दिए कि गवर्नर ने तारीख देने से इनकार कर दिया है, तो गवर्नर किसी सूरत इनकार नहीं कर सकते। तो आपकी नज़र में गवर्नर की जिम्मेदारियां क्या हैं? आर्टिकल 105 के तहत तो गवर्नर का इख्तियार है इलेक्शन की तारीख का अनाउंस करना। देखें, बेसिकली बुनियादी तौर पर सदर पाकिस्तान और गवर्नर को इम्यूनिटी हासिल होती है। तो इस केस में इसीलिए सदर को नहीं तलब किया गया था, लेकिन इस केस में अहम है कि सुप्रीम कोर्ट उनके इस रोल का भी तयन कर सकती है कि उन्होंने अपनी आईनी जिम्मेदारी से गुरेज किया जिसके वो पाबंद थे इलेक्शन डेट देने के। एक तो उन्होंने असम्बली तहलील नहीं की, इसी वजह से आइन में वाज़ेह लिखा है कि 48 घंटे तक अगर वो नहीं करते तो ऑटोमेटिकली असम्बली तहलील होंगी और उनके पास कोई अख्तियार नहीं रह जाएगा असम्बली का। तो मेरे ख्याल में इसमें बादी नजर में ऐसा लग रहा है जो अदालत के साथ ताहीरी हरबे इस्तेमाल करेगा, कुछ अहम तरीन लोगों के खिलाफ तरीन अदालत की कार्रवाई भी हो सकती है, क्योंकि ये मुमकिन नहीं कि सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल चीफ जस्टिस उमर दयाल की सरबराही में 5 रुकनी करे और उस पर कोई ताहीरी हरबे इस्तेमाल किए जाए। लेकिन वो तहम्मुल से हर पार्टी को सुन रहे हैं, क्योंकि इसी से मुल्क में सियासी बका और जमहूरियत के बका का फ्यूचर है कि इस फैसले पर कि मुल्क में आइंदा जमहूरियत चलनी है या बंद कमरों के फैसले चलने हैं। तो ये फैसला तारीख का सबसे अहम तरीन फैसला है। मौलवी तमीजुद्दीन के बाद ये आज का दिन एक अहम तरीन दिन है कि इसमें अदलिया क्या फैसला करती है और वो फैसला मुल्क में आइंदा जमहूरियत के मुस्तकबिल का तयन करेगी कि जमहूरी लोग मनमान पसंद तरीकों से गैर आईनी तरीके से हुकूमत चलाएंगे कि आइन के दायरे में रह के अपने फराइज अदा करेंगे। बट साहब, जैसा कि आपने कहा कि तौहीन अदालत के भी कुछ अरकान मुर्तकब होंगे, जब गवर्नर पंजाब से ये बात पूछी गई और उन्होंने कहा कि जब मैंने असम्बली की उस तहलील की एप्लीकेशन पर साइन ही नहीं किए तो मैं जो हूँ इलेक्शन की तारीख देने का मजाज नहीं हूँ, तो क्या समझते हैं आप, अगर ये फैसला आ जाता है इलेक्शन देने पर तो फिर गवर्नर के खिलाफ भी कोई एक्शन लिया जा सकता है? देखिए, नहायत अदब एहतराम से तगवर्नर पंजाब एक आईनी इदारा फेडरेशन की अलामत है, वो मनमानियां नहीं कर सकते। मैंने गुजारिश की है 1 तो 48 घंटे तक वो असम्बलियां तहरीर करने का इख्तियार था, उसके बाद वो ऑटोमेटिकली हो गया। आइन से नाराज जो काम करेंगे तो आइन की गिरफ्त में आएंगे। ये मुमकिन नहीं है कि गवर्नर के ने अगर उन्होंने नहीं किया तो उस पर आइन खामोश हो गया। आइन ने अपना रास्ता अपनाना है, अदालतों ने अपना आईनी रास्ता अपनाना है। तो बावक्त जरूरत सुप्रीम कोर्ट मुनासिब समझेगी तो ये सवाल लेगी कि आप किस बुनियाद पर कह रहे हैं कि असम्बली तहलील नहीं की, लेकिन तहलील तो हो गई। अब सुप्रीम कोर्ट ने तमाम इन मौजूदात को इकट्ठे करके तमाम पर आइन की तशरीह करनी है और इसके पाकिस्तान का सियासी मुस्तकबिल और जमहूरी मुस्तकबिल इस पर इंतजार करता है, इस फैसले पर। देखें, ये बहुत ज्यादा अहम फैसला है। बात ये पीडीएम के नहीं है केस और ना ही ये पीटीआई का, ये आइन की तशरीह का मामला है। तो मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत के सोचे कंडे इसमें डिले टैक्टिस कामयाब हो सके, क्योंकि अदालतों पर हमेशा दबाव आता है। पार्टी पाकिस्तान में कल्चर बन चुका है, जिस जमात के खिलाफ फैसला है वो तनकीद करता है, लेकिन अदालतों ने अपनी हिस्ट्री बनानी है। वो तमीजुद्दीन केस को दोबारा नहीं दोहराएंगे और मुझे तो कभी यकीन है आइन और कानून के मुताबिक फैसला आएगा और फैसला भी बहुत जल्द आएगा। और आइन में बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर, खुद नून लीग की लीडरशिप मानती है कि 90 दिन में हम इलेक्शन कराने के पाबंद है, तो उनके पास तो अब ऑप्शन ही नहीं, फरार के हर रास्ते बंद हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट का फैसला खत्मी होगा और इसी हुकूमत को इलेक्शन कराना ही पड़ेगा। बिल्कुल, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला हतमी होगा, इलेक्शन हर सूरत होंगे। बट साहब, अब से थोड़ी देर पहले माहिर कानून साबिक अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर खान साहब हमारे साथ मौजूद थे। उन्होंने कहा कि आर्टिकल 248 के मुताबिक नो वन इज अबव द लॉ, यानी गवर्नर केपी हो, गवर्नर पंजाब हो, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बीइंग कॉन्स्टिट्यूशनल फंडामेंटल हेड, वो बुला सकते हैं गवर्नर पंजाब को और गवर्नर केपी को भी। देखिए, जिस तरह गवर्नर गैर आईनी बात कर रहे हैं कि मैं फैसला नहीं करूंगा, तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने ही फैसला करना है कि कौन सी हुकूमती शख्सियत आइन से मावराए अपने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल कर रही है। तो वो अगर समझेंगी कि आइन की सराहन खिलाफ वर्जी की जा रही है और गवर्नर अपनी आईनी जिम्मेदारियों का पूरा नहीं कर रही, तो उन्हें भी तलब किया जा सकता है। और मेरे ख्याल में
حکومت یہ غلطی کر رہی ہے ایک آئینی مسئلے کو سیاسی مسئلہ بنانے کی، ایک ذاتی انتقام کا مسئلہ بنانے کی۔ آپ ہی نے دیکھا تھا اگر اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کہہ دے کہ عمران خان جو ہمارے جو ڈپٹی اسپیکر تھے ان کی رولنگ کے مطابق یہ 5 جج صاحبان ہے، تو جج صاحبان پر اعتراض کرنا ویسے ہی نامناسب ہے۔ فیصلے سے اختلاف رائے کر سکتے ہیں لیکن فیصلہ کا پابند کرنا، خود نواز شریف جنہوں نے سپریم کورٹ پر حملہ کروایا تھا، یہ ہسٹری ہماری بتاتی ہے جب انہیں بھی سپریم کورٹ نے نااہل کیا تو انہیں اپنے عہدے سے ہاتھ دھونا پڑا۔ یوسف رضا گیلانی اس کی ایک زندہ مثال ہے، 2 PM اس سلسلے میں جا چکے ہیں۔ اگر موجودہ حکومت نے اس میں کوتاہی کی، چاہے گورنر ہو، چاہے پرائم منسٹر ہو، چاہے الیکشن کمیشن ہو، تو سپریم کورٹ کے حکم کے آگے سب کے خلاف کاروائی ہو سکتی ہے۔ جو وہ بہتر سمجھیں گے فیصلہ وہی ہوگا جو 5 رکنی بینچ کہے گا، اس کی انٹر کورٹ اپیل کر سکتے ہیں لیکن فیصلے کے پابند ہوں گے۔ اس طرح ملک نہیں چل سکتا۔ آگے ہی ملک میں جنگل کے قانون اور اس قسم کی گفتگو ہو رہی ہے، تو یہ عدالتوں کا بھی بڑا اہم امتحان ہے کہ انہوں نے آئین کا ساتھ دینا ہے کہ دباؤ میں، جبکہ بعض نظر میں لگ رہا ہے کہ عدالتوں نے ہر قسم کا دباؤ مسترد کر دیا ہے، کسی پراپوگنڈے پہ نظر نہیں دے رہے۔ تاہم تمام پارٹیوں کا سننا ان کی ذمہ داری ہے۔ بعض نظر میں الیکشن کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں رہا اب موجودہ حکومت کے پاس، الیکشن کے علاوہ کوئی راستہ نہیں رہا۔ بٹ صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے، ہمارے نمائندے عاطف بٹ اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر موجود ہیں۔ عاطف سے بھی بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ اپنے ناظرین کو بتائیں کہ آرٹیکل 112 کا ذکر ہوا سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ بیرسٹر علی ظفر نے آرٹیکل 112 کا ذکر کیا کہ گورنر از باؤنڈ ٹو اناؤنس دا الیکشنز ڈیٹ، یعنی گورنر سے کسی بھی صورت اس سے فرار حاصل نہیں کر سکتے۔ اپنے ناظرین کو یہ بھی بتائیں کہ 14 جنوری کو پنجاب اسمبلی تحلیل ہوئی اور اس کے 90 روز کے اندر الیکشنز کروانا ہر صورت لازم ہے۔ عاطف بٹ ہمارے ساتھ اب جوائن کر چکے ہیں۔ عاطف، آرٹیکل 112 کا ذکر ہوا جس کے مطابق گورنر از باؤنڈ ٹو اناؤنس دا الیکشنز ڈیٹ، تو کیا اس بات کا تعین ہو سکا کہ ڈیٹ کون اناؤنس کرے گا؟ حوالے سے جو ہیں وہ ابھی سپریم کورٹ میں دلائل دیے جا رہے ہیں۔ بیرسٹر علی ظفر کی جانب سے دلائل میں کہا گیا کہ آئین کے آرٹیکل 224 کے تحت انتخابات جو ہے وہ 90 روز میں ہونا لازمی ہے، نتائج کا اعلان 14 روز میں ہونا بھی لازمی ہے۔ 90 روز کے اندر انتخابات پر تمام ادارے جو ہیں وہ متفق ہیں، جو کہ آئین کی منشا ہے، اور گورنر جو ہے 90 روز میں انتخابات کرانے کے پابند ہیں۔ آئین کے آرٹیکل 57(2) کے تحت 7 روز کے اندر کیا جانا لازمی ہے۔ 90 روز کا عرصہ 14 جنوری سے جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور آئین کے آرٹیکل 54 کا جو عرصہ ہے الیکشن کمیشن اور اس کی تیاری کے دوران ہوتا ہے، مگر الیکشن کمیشن نے تاریخ جو ہے وہ نہیں دی۔ جسٹس محمد علی مظہر کی جانب سے یہ ریمارکس میں کہا گیا کہ مگر الیکشن کمیشن نے تاریخ نہیں دی، اس کا مطلب ہے الیکشن کمیشن تیار تھا۔ جسٹس محمد علی مظہر نے دلائل میں جو ریمارکس ہیں اس میں یہ بھی کہا کہ الیکشن کمیشن تاریخ دے سکتا ہے۔ اس حوالے سے قانون جو ہے وہ کیا کہتا ہے، کیا الیکشن اگر اسمبلی گورنر نے نہیں توڑی اور 48 گھنٹے میں اسمبلی جو ہے وہ خود ٹوٹ گئی تو کیا الیکشن کمیشن تاریخ دے سکتا ہے یا نہیں، یہ فیصلہ کون کرے گا، ہماری معاونت کی جائے۔ تو چیف جسٹس محمد علی مظہر کی جانب سے یہ بھی ریمارکس میں کہا گیا کہ تو کیا اس مدت کے لیے جو ہے وہ توسیع کر سکتا ہے۔ ایڈوکیٹ علی ظفر جو ہیں انہوں نے بتایا کہ جب کوئی 1 گھنٹے کے لیے بھی اس مدت میں جو ہے وہ توسیع نہیں کر سکتا۔ 105 جی اسی جو آئین کا آرٹیکل 105 ہے وہ اسی حوالے سے واضح ہے۔ بیرسٹر علی ظفر کی جانب سے دلائل میں کہا گیا کہ گورنر کے مطابق 208(4) کے تحت یہ تاریخ الیکشن کمیشن یا کوئی اور اتھارٹی دے گی، اور مجھے ہدایت دی گئی ہے کہ سیکیورٹی اور معاشی صورتحال کے تحت جو ہے وہ گورنر سے مشورہ کیا جائے۔ جسٹس محمد علی مظہر جو ہیں ان نے ریمارکس میں کہا کہ یہ حکم لازمی قابل پابندی نہیں ہے، مقصد یہ کہ گورنر تاریخ دینے سے انکار کر رہا ہے، اور انہوں نے یہ بھی ریمارکس میں کہا کہ الیکشن کمیشن نے خط کا جواب دے دیا ہے، اب بال جو ہے وہ آپ کے کورٹ میں ہے۔ اور اس کے جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے یہ ریمارکس میں پوچھا گیا کہ اس کے بعد کیا ہوا، ایڈوکیٹ علی ظفر نے بتایا کہ اس کے بعد سے اب تک کچھ نہیں ہوا۔ پی ٹی آئی نے گورنر کے خلاف ریٹ پٹیشن جو ہے وہ دائر کی ہے۔